अस्सलामुअलैकुम नाजरीन। ह्यूमन राइट्स पीके में प्रोग्राम सच्ची बातों के साथ मैं हूँ आपका होस्ट इश्तियाक चौधरी। आज हम बात करेंगे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो एवन फील्ड रेफरेंस जो पनामा केस के बाद जो जिसमें सज़ा हुई एवन फील्ड रेफरेंस में साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज शरीफ को और फिर उसके साथ साथ मरीम नवाज़ को, उनकी साहबजादी को, और इसी तरह उनके जो शोहर हैं मरीम नवाज़ के कैप्टन सफ्तर को। कल 25 जुलाई को उनकी अपीलें समाअत के लिए मुकर्रर थीं और आज अखबारात में रिपोर्ट हुआ है और जो डॉन की सुर्खी है वो ये है कि कोर्ट आस्क्स बोथ साइड्स फॉर असिस्टेंस इन नवाज अपील्स, कि दोनों तरफ से जो वकला हैं वो बताएं कि इन अपीलों को कैसे आगे लेके जाया जा सकता है। इन अपीलों में जो बुनियादी सवाल है कि 2-3 सवाल उभरते हैं। एक सवाल ये है कि क्या नवाज शरीफ जो है वो इन अपीलों में निकल जाएंगे और बरी हो जाएंगे जो सज़ा के ख़िलाफ़ अपील दायर हुई है। और दूसरा सवाल ये निकलता है कि क्या इससे पहले कि क्या ये अपीलें इकट्ठी समाअत होगी या अलग अलग समाअत होगी, ये बुनियादी सवाल है। क्योंकि कल जो साबिक़ वज़ीर आज़म के वकील थे आज़म नज़ीर तारड़, उन्होंने रिक्वेस्ट की कि नवाज शरीफ की अपील या तो डिसमिस इन नॉन प्रोसिक्यूशन कर दी जाए या ये गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए इसको एडजर्न कर दिया जाए। अब ऐसा ये क्यों आर्गूमेंट अख्तियार किया गया, इसकी 2-3 बहुत सादा सी वजूहात हैं। ये नज़ीर तो है कि जो ट्रायल है मुल्ज़मान का, अगर एक मुल्ज़िम नहीं है तो उसका ट्रायल जो है वो सेपरेट कर दिया जाएगा और उसके ख़िलाफ़ जो है वो उसको प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर डिक्लेयर कर उसके ख़िलाफ़ जो 87-88 की क्रिमिनल प्रोसीजर कोड की प्रोसीडिंग्स होती हैं उसको इश्तिहारी करने की, वो करके तो बाकी की हद तक जो है वो केस आगे चलेगा। और लेकिन ये जो प्रैक्टिस है कि ट्रायल अलग अलग हो सकता है, ये अपील में नहीं है। जो लॉ है वो ये कहता है कि तमाम अपीलें जो हैं वो एक साथ सुनी जाएंगी। अब यहाँ क्या होने जा रहा है, ज़ाहिर हम देखते हैं कि जो नवाज शरीफ की लीगल टीम है वो ये चाहती है कि ये अपीलें उन अपीलों के साथ इनकी समाअत ना हो। हमारे यहाँ अनफॉर्चुनेटली जो कवानीन हैं और जो प्रेसिडेंट्स आती हैं, जो फ़ैसले आते हैं, हमारे यहाँ एक तरह से, और दुरुस्त राय है मैं समझता हूँ, बहुत ज़्यादा कन्फ्लिक्टिंग जजमेंट्स हैं, कन्फ्लिक्टिंग व्यूज़ मिलते हैं। और वो कन्फ्लिक्टिंग व्यूज़ क्यों मिलते हैं और एक जो सेटल्ड लॉ है उस सेटल्ड लॉ पर ही अमल क्यों नहीं किया जाता, उसकी एक रीज़न ये भी है कि जब किसी बड़े शख्स का केस आता है तो फिर उस सेटल्ड लॉ से रास्ता कोशिश की जाती है कि उससे रास्ता निकले, और इस बिना के ऊपर वो फिर एक नया रूल इस्टेब्लिश होता है और वो अगरचे बहुत अरसा फॉलो नहीं होता। अब इसी एवन फील्ड रेफरेंस की अपीलों को देख लीजिए कि लॉ ये है कि जब अपीलें तमाम एक इकट्ठी सुनी जाएंगी और जिन्होंने जो अपीलांट्स हैं वो मौजूद होंगे कोर्ट में, और अगर कोई मौजूद नहीं होता तो उसका फ़ैसला भी मेरिट पर होगा। ये नहीं है कि उसकी अपील अब नॉन प्रोसिक्यूशन में ख़ारिज कर दें कि वो आया नहीं है और वो साल के बाद 2 साल के बाद आकर कहे कि मैं अब आ गया हूँ, अब मेरी अपील आप सुन लें। ऐसा नहीं होता। पाकिस्तान की जुडिशल हिस्ट्री में मेरी नज़र से कोई ऐसी प्रेसिडेंट नहीं गुजरी कि जो ये कह रही हो अपील स्टेज के ऊपर कि आप जो है वो मेरी अपील बाद में सुन लें और ये इनकी अपील पहले सुन लें, और बाद में सुनने का कोई अपीलांट हक नहीं रखता।
اور زیادہ سے زیادہ جب اپیلنٹ نہیں آتا تو پھر اس صورت میں بھی اس کا فیصلہ میرٹ پر کر دیا جاتا ہے. لیکن یہاں پہ لگ یہی رہا ہے جو نواز شریف کی وکلا ٹیم ہے کہ وہ کسی بھی صورت چاہتے ہیں کہ میرٹ پر فیصلہ نہ ہو، اور میرٹ پر صرف فیصلہ جو ہے وہ مریم نواز اور کیپٹن صفدر کا ہو، کیونکہ ان کی سزا شارٹ ہے، ان کے اوپر جو برڈن ہے وہ کم ہے ایز کمپیریبل ٹو پرنسپل اکیوز. تو راستہ یہ نکالا جا رہا ہے کہ یہ اگر بری ہو جاتے ہیں تو پھر اس کی بنیاد کے اوپر جو ہے وہ بعد میں نواز شریف کی جو اپیل ہے وہ اس کی سماعت کی جائے گی. کیا یہ پریسیڈنٹس ایک نئے سرے سے پھر سیٹ ہوگی جو یہ طے کرے گی کہ اپیلانٹ جو ہے وہ کسی بھی سٹیج کے اوپر سکپ کر سکتا ہے، اور پھر اس کے بعد وہ جب چاہے آ کے جو ہے وہ جوائن کر سکتا ہے اور کہے کہ میری اپیل کی میرٹ پر سماعت سنیں آپ. اس طرح تو جتنے کیسز ہیں جو ہائی کورٹس میں ہیں اپیل کی سطح کے اوپر، یا وہ کیسز جو سیشن کورٹ کی عدالتوں میں ہیں جن کی جو اپیلوں میں ہائی مجسٹریٹ کے اگینسٹ، تو وہ تو پھر کسی بھی صورت میں کبھی بھی ان کا تو کبھی فیصلہ ہی نہیں ہوگا. کہ ایک جج صاحب آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جج صاحب ریلیف دینے والے نہیں مجھے لگتے، تو میں نان پروسیکیوشن میں خارج کروا لوں اور 2 سال کے بعد آؤں اور میں کہوں گا اب میری اپیل کی سماعت سنیں. تو یہ ایسے لگ رہا ہے کہ جیسے جج جو ہے یہ سبسروینٹ ہے اکیوز کا. تو دیٹ ول بی، اگر ایسا ہوتا ہے تو دیٹ ول بی دا ڈیزاسٹر کیونکہ آف دا سسٹم وچ از آلریڈی ہیز کولیپسڈ. اور ود ڈیو ریسپیکٹ اب لہٰذا دیکھنا یہ ہے کہ ہم اسی قانون پر اور انہی پریسیڈنٹس کے اوپر عملداری کو دیکھیں اور پاکستانی عوام دیکھے کہ جس کے تحت ایک جب شخص ہے وہ بھگوڑا ہو جاتا ہے اور اپنی سزا کے خلاف جب وہ سزا اس کی معطل ہوتی ہے اور وہ اپیل سٹیج پر نہیں آتا، تو اس صورت میں اس کا کوئی حق نہیں ہے کہ اس کو دوبارہ موقع دیا جائے. تو دیکھتے ہیں کہ ویئر دا تھنگز گو آن. لیکن یہ اسسٹ کرنے کا جو بار ہے وہ جہاں پہ کورٹس کے اوپر ہوتا ہے، اس کے ساتھ ساتھ کیونکہ وہ کہا یہ جاتا ہے کہ ججز ویئر دا سلیو آف جسٹس، اس سے زیادہ میں سمجھتا ہوں وکلا پر بھی ہوتا ہے، اور خصوصی نیب کے وکلا کو اس پر مزید تیاری کرنے کی ضرورت ہے. اور وہ پوری حالانکہ ان کی پراپوزیشن آسان ہے بے نسبت نواز شریف کی وکلا ٹیم کے لیے، کیونکہ جب نواز شریف کی وکلا ٹیم کا موقف یہ ہے کہ یہ اپیل نان پروسیکیوشن میں خارج ہو اور اس کی بعد میں سماعت ہو، بعد میں جب وہ سٹیج آئے تو وہ ریلیف لے سکیں اگر آلریڈی باقی اکیوز سے وہ ریلیف لے جائیں. جبکہ نیب کی جو ہے وہ وکلا ٹیم کی کوشش ہوگی کہ یہ جو ہے وہ میرٹ پہ اپیل خارج ہو. تو میرٹ پر اپیل خارج کرنے کے ان ملزمان کی جو پیش نہیں ہوتے، ان کی تو چین آف ججمنٹس ہیں، ہنڈریڈز آف ججمنٹس. میں 2 4 5 6 7 8 کی بات نہیں کر رہا، ہنڈریڈز کی بات کر رہا ہوں. لیکن دیکھنا یہ ہے کہ کیا یہ ساری ججمنٹس جو ہنڈریڈز آف ججمنٹس ہیں اس اصول کو طے کرتی ہیں کہ اپیل کی سٹیج کے اوپر فیصلہ اگر ہوگا اکٹھا ہوگا اور میرٹ پر ہوگا تو یہ نیب کی ٹیم جو ہے اس کے اوپر کتنی تیاری سے آتی ہے. اگر یہ تیاری سے آئے گی تو پھر ہی انصاف کی گاڑی جو ہے وہ آگے چل سکے گی اور پھر ہی ہم انصاف ہوتا دیکھ سکیں گے. آپ کا بہت شکریہ. تب تک کے لیے اجازت. ہم اگلی سٹوری کے ساتھ حاضر ہوں گے. دیکھتے رہیں ہیومن رائٹس پی کے، اور جاتے ہوئے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کیجئے گا. آپ کا اللہ نگہبان.